अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। आज की मेरी वीडियो एक लड़की नूर मुकद्दम के बारे में है। इस लड़की का इतनी बेरहमी से कत्ल किया गया है कि अर्श के किंगरे भी हिल गए होंगे। इस लड़की के वालिद का नाम शौकत मुकद्दम है, जो कि एक साबिक आर्मी ऑफिसर है। ये दो बहनें और एक भाई है। नूर मुकद्दम अपनी बहन से छोटी है। इसको 20 जुलाई की रात कत्ल किया गया था। इसके कातिल का नाम जाकर जाफर है, जो कि अरबपति लोग हैं। इनका एक पाँव इस्लामाबाद में होता है तो दूसरा अमेरिका में। ये लोग कराची में रहते हैं, लेकिन अमीर लोगों की तरह इन्होंने अपना एक घर इस्लामाबाद के पोश इलाके F7 में भी बना रखा है। ये फैमिली दोनों जगहों पर रहती है। कातिल ज़ाहर जाफ़र अमेरिका में पैदा हुआ था। न्यू जर्सी में इसने तालीम हासिल की। आजकल पाकिस्तान में रहाइश पजीर है। नफ्सियात दान कहते हैं कि पागलपन की 9 वजूहात हैं और पहली 3 वजूहात दौलत, दौलत और दौलत हैं। ज़ाहर जाफ़र मुंह में सोने का चमचा लेकर पैदा हुआ, इसलिए इसमें वो तमाम खराबियां मौजूद हैं जो एक अमीर ज़ादे में होती हैं: तकब्बर, बदतमीज़ी, जुल्म और नशा। ज़ाहर जाफ़र अपने वालिदैन की दौलत को दोनों हाथों से खर्च करने का आदी था, क्योंकि इसके पास दौलत की कमी नहीं थी। जिस लड़की का कत्ल हुआ यानी नूर मुकद्दम और कातिल ज़ाहर जाफ़र दोनों दोस्त थे। वो दोनों एक दूसरे के साथ घूमते फिरते और खाते पीते थे। इनका ख़ानदान भी एक दूसरे को जानता है। 19 जुलाई को ईद से पहले नूर अचानक घर से गायब हो गई। वालिदैन ने तलाश किया मगर वो ना मिली। इसका फ़ोन भी बंद था। इसकी वालदा ने कातिल के वालिद शौकत जाफ़र से रब्ता किया तो शौकत जाफ़र ने लाइल्मी का इजहार किया। वालदा मज़ीद परेशान हो गई। इस दौरान नूर का फ़ोन ऑन हुआ। इसने अपनी वालदा को बताया कि मैं लाहौर दोस्तों के साथ आई हुई हूँ, कल परसों तक आ जाऊँगी। वालदा मुतमिन हो गई। 20 जुलाई को इल्म हुआ कि वो लाहौर नहीं थी, बल्कि वो ज़ाहर जाफ़र जिसने इसका बेदर्दी से कत्ल किया था, इसके साथ इसके घर में थी। कत्ल के दिन यानी 20 जुलाई को 4 बजे दोनों का झगड़ा हुआ। ज़ाहर ने उसे मारना शुरू कर दिया। नूर ने जान बचाने के लिए रोशनदान खोलकर पहली मंजिल से छलांग लगा दी। वो ग्रिल के साथ भी टकराई और फर्श पर गिरने से ज़ख्मी भी हो गई। घर पर इस वक्त 2 मुलाजिम मौजूद थे, मोहम्मद जमील और इफ्तिखार। इनमें से एक खानसामा था और दूसरा चौकीदार। ये दोनों जवान हैं। नूर इनके सामने फर्श पर गिरी और घिसट कर गेट की तरफ बढ़ने लगी। वो चौकीदार की मिन्नतें करती रही कि उसे बाहर जाने दे, वरना इसे ज़ाहर कत्ल कर देगा, मगर वो पत्थर का बुत बनकर खड़ा रहा। इस दौरान ज़ाहर तेज़ी से सीढ़ियों से नीचे आया और नूर को बालों से पकड़कर दोबारा अपने कमरे में ले गया। वो इसका सर सीढ़ियों पर भी मारता रहा। यह दिन 4:30 बजे का वाक़या है। मुलाजमों ने फ़ोन करके कातिल के वालिद को बताया, मगर इसने इग्नोर कर दिया। ज़ाहर ने इसके बाद नूर को अपने कमरे में ले जाकर टॉर्चर करना शुरू कर दिया। इसने नूर के जिस्म पर 4 जगह चाकू मारा। एक बड़ा जख्म छाती पर भी था। वो मिन्नतें कर रही थी, मगर वो इसके जिस्म को चाकू से काटता रहा। नूर ने अपने बचाव के लिए वीडियो कॉल्स करने की भी कोशिश की, शोर भी मचाया, मगर कोई इसकी मदद को ना पहुंचा। ज़ाहर ने इस दौरान अपने वालिद को फ़ोन करके बताया कि नूर मुझसे शादी नहीं कर रही, मैं उसे कत्ल कर रहा हूँ। इसके वालिद ने इस बात को भी सीरियस नहीं लिया। मुलाजमों ने एक बार फिर फ़ोन करके ज़ाहर को बताया कि कमरे के अंदर से चीखों की आवाज़ें आ रही हैं, लोग घर की तरफ देख रहे हैं। ज़ाहर ने जवाब दिया कि तुम फिक्र ना करो, मैं थेरेपी सेंटर वालों को फ़ोन करता हूँ। थेरेपी सेंटर से मुराद एक ऐसी तंजीम है जो पार्टियों के दौरान अमीरों के बच्चों को इस्लामाबाद में संभालती है। ये तंजीम 2 भाई दिलीप कुमार और वामक रियाज चलाते हैं। ज़ाहर जाफ़र ने वामक रियाज को फ़ोन किया और उसे कहा कि वामक, मेरे घर किसी लड़के को भिजवा दो। मेरा बेटा ज़ाहर किसी लड़की के साथ सोलिसाइड कर रहा है। सोलिसाइड का मतलब अंग्रेज़ी में गैर कानूनी, गैर अखलाकी जिनसी ताल्लुक़ को कहते हैं।
والد نے اتنے دھیمے لہجے میں کہا کہ تھراپی سینٹر والے حیران رہ گئے۔ بہرحال تھراپی سینٹر والوں نے اپنی ٹیم بھجوا دی۔ اس دوران نور اور ظاہر کے دوست بھی ان کے گھر پہنچ گئے۔ وہ گیٹ پر کھڑے تھے اور ٹیلی فون کے ذریعے ظاہر سے بات چیت کر رہے تھے۔ تھراپی سینٹر والوں نے ظاہر سے کہا کہ وہ دروازہ کھولے، مگر ظاہر نے دروازہ کھولنے سے انکار کر دیا۔ ٹیم کا مینیجر امجد سیڑھی لگا کر اوپر گیا تو دیکھ کر سکتے میں آ گیا، کیونکہ وہاں ایک ہولناک منظر تھا۔ پورے کمرے میں خون تھا، جبکہ نور کا سر تن سے علیحدہ ہو کر دور پڑا تھا۔ امجد نے ٹیم کو آواز دی، فوراً اوپر آ جاؤ، لیکن ٹیم کے اوپر پہنچنے سے پہلے ہی ظاہر نے امجد پر حملہ کر دیا۔ اس نے گولی چلائی، لیکن گولی پستول میں پھنس گئی۔ اس نے اس کے بعد امجد پر چاقو سے حملہ کر دیا۔ چاقو امجد کے جگر میں پیوست ہو گیا، مگر اس نے مزاحمت جاری رکھی اور اس نے ظاہر کو گرا لیا۔ اس دوران ٹیم آ گئی اور انہوں نے ظاہر کو باندھ دیا۔ ہمسائے افراتفری دیکھ رہے تھے۔ ایک ہمسائے نے پولیس بلا لی۔ پولیس بھی حیران رہ گئی۔ پولیس نے قاتل کو گرفتار کر لیا۔ شوکت مقدم یعنی لڑکی کے والد کو اطلاع دی گئی۔ ظاہر کا والد کراچی سے فوراً آ گیا اور آتے ہی پولیس پر چڑھائی کر دی۔ اس کا بار بار کہنا تھا کہ آپ لوگ میرے بیٹے کو قاتل کہنے والے کون ہوتے ہیں؟ یہ فیصلہ عدالت نے کرنا ہے۔ پولیس نے اسے سمجھایا، لیکن اگر دولت میں تکبر نہ ہو تو وہ دولت نہیں ہوتی۔ قاتل کے والد نے وکلا کی لائن لگا دی اور ہر طرف سے دباؤ بھی ڈالنا شروع کر دیا۔ لیکن میں یہاں پولیس کی تعریف کیے بنا نہیں رہوں گا، خاص کر ڈی آئی جی افضال احمد کوثر قابل تعریف ہے۔ یہ شخص دباؤ میں نہیں آیا۔ اس نے تفتیش کرائی تو ظاہر قاتل ثابت ہو گیا۔ اس کے ساتھ اس نے قاتل کے والد ذاکر جعفر اور قاتل کی والدہ عصمت آدم جی کو بھی گرفتار کر لیا، کیونکہ اگر والدین چاہتے تو یہ قتل نہیں ہو سکتا تھا۔ ان دونوں ملازمین کو بھی پکڑ لیا جو اس وقت موجود تھے۔ ذاکر جعفر اور ان کی بیگم عصمت آدم جی نے بچنے کی پوری کوشش کی۔ ریمانڈ کے وقت بھی وکلا کی لائن لگا دی گئی، لیکن پولیس کی استقامت کی وجہ سے ان کی ساری کوششیں بے سود ہو گئیں۔ اس وقت قاتل ظاہر جعفر پولیس کی حراست میں ہے اور پولیس نے 2 دن کی ریمانڈ پر اسے حوالات میں بھیج دیا ہے۔ جعفر فیملی اپنے بچے کو بچانے کے لیے اسے نفسیاتی مریض اور نشئی ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ لوگ سوشل میڈیا پر جان بوجھ کر ایسی خبریں پھیلا رہے ہیں جس سے ان کا بیٹا بچ جائے۔ یہ امریکہ میں بھی جیل کاٹ چکا ہے۔ یہ بھی پتہ چلا ہے کہ جب ظاہر رنگے ہاتھوں پکڑا گیا تو انہوں نے تھراپی سینٹر والوں کے ساتھ مل کر اسے نفسیاتی مریض ظاہر کرنے کی کوشش کی۔ پولیس کو بھی گھر میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی گئی تھی۔ پولیس گیٹ پھلانگ کر اندر داخل ہوئی تھی۔ پولیس نے جب ظاہر کو گرفتار کیا تو وہ اس وقت بھی پورے ہوش و حواس میں تھا اور آج بھی ذہنی طور پر صحت مند ہے۔ اس کی چالاکی دیکھیے، یہ پولیس کو ایک ہی بیان دے رہا ہے کہ میں امریکہ شہری ہوں، مجھ پر پاکستانی قوانین لاگو نہیں ہوتے، آپ مجھ سے میرے وکیل کے ذریعے سوالات کریں۔ اب عدالت اس ظالم انسان کو کیا سزا دیتی ہے یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، مگر میرے خیال میں ایسے انسان کو سزائے موت ضرور دینی چاہیے جس نے ایک معصوم کو بے دردی سے مار دیا۔ اگر ویڈیو پسند ہے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔